Assalamu alaikum, dear students. This is our fifth class, and the subject is English. Today, our topic is the cat's paradise. The cat's paradise story का नाम है. Just imagine that we come from school or office and we have no place to go. आप अंदाज़ा कीजिए कि हम स्कूल या ऑफिस से आ रहे हैं और हमारे पास जाने के लिए कोई जगह नहीं है. What would we do? ऐसे में हम क्या करेंगे? How unsafe and uncomfortable we would feel. हम कितना unsafe और uncomfortable, कितना अजीब हम महसूस करेंगे. Our homes are small beautiful worlds where we enjoy the love and care of our parents. हमारे जो घर हैं वो हमारे लिए हमारा जो घर है वो हमारे लिए एक खूबसूरत सी दुनिया है जहाँ पे हम अपने माँ बाप की मोहब्बत, अपने माँ बाप का प्यार और देखभाल एंजॉय करते हैं. The Cat's Paradise presents a contrast between फ्रीडम एंड कंफर्ट. जो कैट्स पैराडाइज स्टोरी है ये एक फ़र्क को प्रेजेंट करती है, एक कंट्रास्ट डिफरेंस को प्रेजेंट करती है फ्रीडम और कंफर्ट के दरमियान, आज़ादी और आराम के दरमियान. लुइस ए फैट डोमेस्टिक कैट ऑफ Cherry experiments to leave her home to enjoy the attractive life of streets. लुइस एक मोटी सी कैट जो चेरी की होती है, एक लेडी की, ये खुद को एक आजमाइश में डालती है अपने घर को छोड़कर स्ट्रीट लाइफ को एंजॉय करने के लिए. उसे स्ट्रीट लाइफ अट्रैक्ट करती है. फैसिनेटेड बाय द एक्ट, लुइस इज़ हैप्पी टू वंडर अराउंड. इस हरकत से लुइस खुश हो जाती है कि वो इधर उधर घूमेगी, वो गलियों में घूमेगी. He comes to his senses when he feels the pangs of hunger in his stomach. उसे तब होश आ जाता है, उसे तब एहसास होता है जब उसे भूख की वजह से बहुत तकलीफ़ महसूस होती है. He had never fetched his food. उसने कभी अपना गुज़ा हासिल नहीं किया था या कभी गुज़ा की तलाश नहीं की थी. In fact, the food had always come to him. जो उसे गुज़ा मिलता था वो उसे उसके पास पहुंचाया जाता था. He realizes that the streets are beautiful only when seen from behind the window panes of one's home. उसे इस बात का एहसास हुआ, उसे इस बात का अंदाज़ा हुआ कि जो ये स्ट्रीट्स होती हैं, गलियां होती हैं, ये हमें तभी ब्यूटीफुल लगती हैं जब हम खिड़कियों से देखते हैं. इन रियलिटी द सिचुएशंस आर क्वाइट डिफ़िकल्ट. हकीकत में जो ये सिचुएशंस है ये बहुत डिफ़िकल्ट होती हैं. डू यू हैव एनी पेट एनिमल एट होम. क्या आपके घर में कोई पालतू जानवर है. हाउ डज़ इट बिहेव इन डिफरेंट सिचुएशंस. अलग अलग सिचुएशनों में ये कैसे बिहेव करता है. Does it like to be indoors or roam freely outside with other animals? क्या इसे पसंद है अंदर ही रहना, घर में ही रहना, या बाहर दूसरे जानवरों के साथ घूमना. Read the story and find out how Louis changes his mind about freedom after roaming outside with other cats. आप इस स्टोरी को पढ़िए और देखिए कि कैसे लुइस अपने माइंड को चेंज करता है फ्रीडम के मुतालिक. जो उसके दिमाग में फ्रीडम के बारे में राय होती है वो कैसे बिल्कुल चेंज होता है उसके बाद जब वो स्ट्रीट्स में, गलियों में दूसरे कैट्स के साथ घूमता फिरता है. उसके बाद उसका जो फ्रीडम के मुतालिक राय होती है दिमाग में वो बिल्कुल चेंज हो जाती है. ऑल्सो फाइंड आउट वेदर दिस होल्ड्स ट्रू. ईस्ट और वेस्ट, होम इज़ द बेस्ट. और ये भी देखिए क्या ये बात सही है जो हम कहते हैं ईस्ट और वेस्ट, होम इज़ द बेस्ट. चाहे ईस्ट हो या वेस्ट हो, घर बेस्ट होता है, घर सबसे अच्छा होता है. आप स्टोरी को पढ़ के बोलिए क्या ये बात सही है.
لوئس واز اے فیٹ کیٹ ہو واز ویری فارچونیٹ. لوئس ایک موٹی کیٹ ہوتی ہے جو بہت خوش قسمت ہوتی ہے. ہی لیوڈ ان لگژری. وہ آرام دہ زندگی گزارتی ہے. ہز کمپینین اے وومن نیمڈ چیری فیڈ ہم سیلمن اینڈ کیویئر. جو اسے پالتی ہے ایک لیڈی ہوتی ہے جس کا نام چیری ہوتا ہے. وہ اسے سیلمن کھلاتی ہے, وہ اسے انڈے کھلاتی ہے. سیلمن ایک ٹائپ کی فش ہوتی ہے. ہی سلیپٹ آن فیدر پلوز بفور اے فائر. وہ فیدر کے پلوز پر سوتی ہے. سٹل لوئس آفن سٹیڈ لانگنگلی آؤٹ آف دا ونڈو. اس کے برعکس بھی لوئس جو ہے یہ اکثر کھڑکی سے جھانکتی رہتی تھی. وین ہی stretched his neck he could sometimes see cats across the way romping across the slate roofs and lolling beneath the sun. جب وہ اپنا نیک آگے کرتی تھی کھڑکی سے وہ کبھی کبھی دیکھتی تھی کہ جو کیٹس ہوتے تھے اسٹریٹس میں وہ کیسے اچھلتے تھے سلیٹ روف سے اور کیسے وہ آرام کرتے تھے سن میں. لوئس wanted just one thing. He wanted to live the life of those cats on the rooftops. لوئس ایک ہی بات چاہتی تھی. وہ چاہتی تھی کہ انہی کیٹس کی طرح وہ زندگی جیے. Paradise he purred and he vowed the moment he had the chance he would run away to paradise. اسے جنت لگتا تھا. جو باہر کی اسٹریٹس کی جو لائف تھی وہ اسے بالکل جنت لگتی تھی اور وہ سوچتی تھی کہ کب مجھے موقع ملے, کب مجھے چانس ملے, میں چلی جاؤں اس پیراڈائز میں. ون ڈے اے میریکل ہیپنڈ. ایک دن ایک کرامت ہوئی. چیری forgot to close the kitchen window and when she turned her back Louis leaped out. چیری بھول گئی کچن کی کھڑکی کو بند کرنا اور جیسے ہی وہ مڑی لوئس کود گیا کھڑکی سے, وہ بھاگ گیا. How beautiful he crooned. کتنا خوبصورت, وہ گنگنانے لگا. وہ کہتا ہے کہ کتنا خوبصورت ہے, کتنی خوبصورت ہے باہر کی دنیا. وہ دھیمی آواز میں گنگناتا ہے. He could smell sunshine and trees, flowers and baking croissants. وہ ٹریز کو سمیل کرتی ہے, وہ فلاورز کو سمیل کرتی ہے, وہ سنشائن کو فیل کرتی ہے اور وہ پکتی ہوئی روٹی کے سمیل کو فیل کرتی ہے باہر جا کے. He trembled with just the tiniest bit of fear when 3 cats meowing menacingly approached. But they laughed at Louis. وہ گھبرا گئی ایک چھوٹی سی بات سے جب تین بلیاں آ رہی تھی میو میو کرتے ہوئے اس کی طرف, لیکن وہ لوئس پہ ہنسنے لگے. Silly goose, what are you scared of? بیوقوف احمق, تم کس بات سے ڈر رہی ہو؟ They asked. انہوں نے پوچھا. Louis decided he would meow too. He had meow too. لوئس نے ڈیسائیڈ کیا, اس نے کہا کہ میں بھی میاؤ کروں گا. He opened his mouth and joined in their wailing. اس نے اپنا منہ کھولا اور ان کے ویلنگ میں جوائن کیا, وہ بھی میاؤ میاؤ کرنے لگا. When the others lolled along the rooftop, Louis lolled right beside them. جب باقی جو کیٹس تھے جب وہ روف ٹاپ پہ, روف کی چھت پہ, جو گھر کا چھت ہوتا ہے اس پہ جب وہ آرام کر رہے تھے, آرام سے بیٹھ رہے تھے, تو لوئس بھی ان کے ساتھ آرام سے بیٹھ گئی. Before long an old tomcat stepped forward. Bonjour, he said. My name is Tom. اس کے بعد فوراً ہی ایک ٹام کیٹ آ گیا. اس نے کہا بنجور, اس نے گریٹ کیا ان کو. بنجور ایک فرینچ ورڈ ہے جس کا مطلب ہے گڈ ڈے. مائی نیم از ٹام, میرا نام ٹام ہے. اس نے اپنے آپ کو انٹروڈیوس کیا. آئی سی یو ڈونٹ نو دا ویز آف دا ورلڈ. مجھے لگتا ہے کہ تمہیں اس دنیا کے طور طریقے پسند نہیں ہیں. آئی وڈ بی گلیڈ ٹو ٹیچ یو. مجھے اچھا لگے گا
تمہیں سکھانا. Thank you. This is enough for today.